देती है। वापस ही गाँव आती है और ख़ामोश हो जाती है। वालिदैन उसे उसकी हालत देखकर टूट जाते हैं, मगर वो कुछ नहीं बताती। चंद महीने बाद परिहा को एक बेटी जन्म देती है। लोग ताने देते हैं, किरदार पर सवाल उठाते हैं, मगर परिहा सिर्फ एक जुमला कहती है, मेरी बेटी मेरा ख्वाब है, अब मैं उसे मुकम्मल देखना चाहती हूँ। वो दोबारा हिम्मत करती है, अपनी तालीम मुकम्मल करती है और अपनी बेटी को साथ लेकर मेडिकल ऑफिसर बनती है। व्यूअर्स, स्टोरी के 15 साल बाद एक अस्पताल में एक मरीज़ दाखिल होता है। बिस्तर पर लेटा हुआ अरमान, जो आज नाकाम और तन्हा है। सामने खड़ी ये वही परिहा डॉक्टर बन चुकी है, परोवकार और मजबूत। अरमान नज़रें झुका लेता है और कहता है, क्या तुम मुझे माफ़ कर सकती हो? परिहा सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मैं तुम्हें माफ़ नहीं करती क्योंकि तुम मेरी सबसे बड़ी ताकत बने। अगर वो हादसा ना होता तो शायद मैं कभी इतनी बहादुर ना बनती। व्यूवर्स, ये कहानी औरत की है, बेबसी से उसकी ताकत बनने का सफ़र है। ये दिखाती है कि माशरे की नज़रों में गिरा हुआ शख्स भी ख़ुद को संवार सकता है और औरत कभी कमज़ोर नहीं होती अगर वो हार ना माने। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय का इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे परिहा एक छोटी सी गांव की ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है जिसका ख्वाब है कि वो डॉक्टर बने और अपने गांव के लोगों का मुफ्त इलाज करे। उसके वालिद एक स्कूल टीचर है जिन्होंने दिन रात मेहनत करके अपनी बेटी को शहर के मेडिकल यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवाया है। शहर आकर परिहा की ज़िंदगी बदल जाती है। वो मेहनती होती है, मगर वहाँ की चमक दमक, पेशन और तबकाती फ़र्क उसे कमज़ोर करने लगता है। इसी यूनिवर्सिटी में उसकी मुलाकात होती है अरमान से, एक रईस बाप का लाडला, खुद पसंद मगर पुरकशिश नौजवान। अरमान को परिहा की सादगी और मासूमियत में कशिश महसूस होती है। वो धीरे धीरे उसके करीब आने की कोशिश करता है। परिहा पहले ये बहुत ज़्यादा फासला अरमान से रखती है, मगर जल्द ही इसके नरम लहजे, तोहफ़ों और वादों में खो जाती है। एक दिन अरमान उसे शहर से बाहर अपनी फार्म हाउस ले जाता है और वहाँ सब कुछ बदल जाता है। परिहा की ज़िंदगी का ख्वाब एक लम्हे में अधूरा हो जाता है। वो यूनिवर्सिटी छोड़ देती है, वापस ही गाँव आती है और ख़ामोश हो जाती है। वालिदैन उसे उसकी हालत देखकर टूट जाते हैं, मगर वो कुछ नहीं बताती। चंद महीने बाद परिहा को एक बेटी जन्म देती है। लोग ताने देते हैं, किरदार पर सवाल उठाते हैं, मगर परिहा सिर्फ एक जुमला कहती है, मेरी बेटी मेरा ख्वाब है, अब मैं उसे मुकम्मल देखना चाहती हूँ। वो दोबारा हिम्मत करती है, अपनी तालीम मुकम्मल करती है और अपनी बेटी को साथ लेकर मेडिकल ऑफिसर बनती है। व्यूअर्स, स्टोरी के 15 साल बाद एक अस्पताल में एक मरीज़ दाखिल होता है। बिस्तर पर लेटा हुआ अरमान, जो आज नाकाम और तन्हा है। सामने खड़ी ये वही परिहा डॉक्टर बन चुकी है, परोवकार और मजबूत। अरमान नज़रें झुका लेता है और कहता है, क्या तुम मुझे माफ़ कर सकती हो? परिहा सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मैं तुम्हें माफ़ नहीं करती क्योंकि तुम मेरी सबसे बड़ी ताकत बने। अगर वो हादसा ना होता तो शायद मैं कभी इतनी बहादुर ना बनती। व्यूवर्स, ये कहानी औरत की है, बेबसी से उसकी ताकत बनने का सफ़र है। ये दिखाती है कि माशरे की नज़रों में गिरा हुआ शख्स भी ख़ुद को संवार सकता है और औरत कभी कमज़ोर नहीं होती अगर वो हार ना माने। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय का इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे परिहा एक छोटी सी गांव की ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है जिसका ख्वाब है कि वो डॉक्टर बने और अपने गांव के लोगों का मुफ्त इलाज करे। उसके वालिद एक स्कूल टीचर है जिन्होंने दिन रात मेहनत करके अपनी बेटी को शहर के मेडिकल यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवाया है। शहर आकर परिहा की ज़िंदगी बदल जाती है। वो मेहनती होती है, मगर वहाँ की चमक दमक, पेशन और तबकाती फ़र्क उसे कमज़ोर करने लगता है।
اسی یونیورسٹی میں اس کی ملاقات ہوتی ہے ارمان سے، ایک رئیس باپ کا لاڈلا، خود پسند مگر پرکشش نوجوان۔ ارمان کو پریہا کی سادگی اور معصومیت میں کشش محسوس ہوتی ہے۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے۔ پریہا پہلے یہ بہت زیادہ فاصلہ ارمان سے رکھتی ہے، مگر جلد ہی اس کی نرم لہجے، تحفوں اور وعدوں میں کھو جاتی ہے۔ ایک دن ارمان اسے شہر سے باہر اپنی فارم ہاؤس لے جاتا ہے اور وہاں سب کچھ بدل جاتا ہے۔ پریہا کی زندگی کا خواب ایک لمحے میں ادھورا ہو جاتا ہے۔ وہ یونیورسٹی چھوڑ دیتی ہے، واپس ہی گاؤں آتی ہے اور خاموش ہو جاتی ہے۔ والدین اسے اس کی حالت دیکھ کر ٹوٹ جاتے ہیں، مگر وہ کچھ نہیں بتاتی۔ چند مہینے بعد پریہا کو ایک بیٹی جنم دیتی ہے۔ لوگ تانے دیتے ہیں، کردار پر سوال اٹھاتے ہیں، مگر پریہا صرف ایک جملہ کہتی ہے، میری بیٹی میرا خواب ہے، اب میں اسے مکمل دیکھنا چاہتی ہوں۔ وہ دوبارہ ہمت کرتی ہے، اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر میڈیکل آفیسر بنتی ہے۔ ویورز، اسٹوری کے 15 سال بعد ایک اسپتال میں ایک مریض داخل ہوتا ہے۔ بستر پر لیٹا ہوا ارمان، جو آج ناکام اور تنہا ہے، سامنے کھڑی یہ وہی پریہا، ڈاکٹر بن چکی ہے، پروکار اور مضبوط۔ ارمان نظریں جھکا لیتا ہے اور کہتا ہے، کیا تم مجھے معاف کر سکتی ہو؟ پریہا صرف مسکرا کر کہتی ہے، میں تمہیں معاف نہیں کرتی کیونکہ تم میری سب سے بڑی طاقت بنے۔ اگر وہ حادثہ نہ ہوتا تو شاید میں کبھی اتنی بہادر نہ بنتی۔ ویورز، یہ کہانی عورت کی ہے، بے بسی سے اس کی طاقت بننے کا سفر ہے۔ یہ دکھاتی ہے کہ معاشرے کی نظروں میں گرا ہوا شخص بھی خود کو سنوار سکتا ہے اور عورت کبھی کمزور نہیں ہوتی اگر وہ ہار نہ مانے۔ تو ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے پریہا ایک چھوٹی سی گاؤں کی ذہین اور خوبصورت لڑکی ہے جس کا خواب ہے کہ وہ ڈاکٹر بنے اور اپنے گاؤں کے لوگوں کا مفت علاج کرے۔ اس کے والد ایک اسکول ٹیچر ہے جنہوں نے دن رات محنت کر کے اپنی بیٹی کو شہر کے میڈیکل یونیورسٹی میں داخلہ دلوایا ہے۔ شہر آ کر پریہا کی زندگی بدل جاتی ہے۔ وہ محنتی ہوتی ہے، مگر وہاں کی چمک دمک، پیشن اور طبقاتی فرق اسے کمزور کرنے لگتا ہے۔ اسی یونیورسٹی میں اس کی ملاقات ہوتی ہے ارمان سے، ایک رئیس باپ کا لاڈلا، خود پسند مگر پرکشش نوجوان۔ ارمان کو پریہا کی سادگی اور معصومیت میں کشش محسوس ہوتی ہے۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے۔ پریہا پہلے یہ بہت زیادہ فاصلہ ارمان سے رکھتی ہے، مگر جلد ہی اس کی نرم لہجے، تحفوں اور وعدوں میں کھو جاتی ہے۔ ایک دن ارمان اسے شہر سے باہر اپنی فارم ہاؤس لے جاتا ہے اور وہاں سب کچھ بدل جاتا ہے۔ پریہا کی زندگی کا خواب ایک لمحے میں ادھورا ہو جاتا ہے۔ وہ یونیورسٹی چھوڑ دیتی ہے، واپس ہی گاؤں آتی ہے اور خاموش ہو جاتی ہے۔ والدین اسے اس کی حالت دیکھ کر ٹوٹ جاتے ہیں، مگر وہ کچھ نہیں بتاتی۔ چند مہینے بعد پریہا کو ایک بیٹی جنم دیتی ہے۔ لوگ تانے دیتے ہیں، کردار پر سوال اٹھاتے ہیں، مگر پریہا صرف ایک جملہ کہتی ہے، میری بیٹی میرا خواب ہے، اب میں اسے مکمل دیکھنا چاہتی ہوں۔ وہ دوبارہ ہمت کرتی ہے، اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر میڈیکل آفیسر بنتی ہے۔ ویورز، اسٹوری کے 15 سال بعد ایک اسپتال میں ایک مریض داخل ہوتا ہے۔ بستر پر لیٹا ہوا ارمان، جو آج ناکام اور تنہا ہے، سامنے کھڑی یہ وہی پریہا، ڈاکٹر بن چکی ہے، پروکار اور مضبوط۔ ارمان نظریں جھکا لیتا ہے اور کہتا ہے، کیا تم مجھے معاف کر سکتی ہو؟ پریہا صرف مسکرا کر کہتی ہے، میں تمہیں معاف نہیں کرتی کیونکہ تم میری سب سے بڑی طاقت بنے۔ اگر وہ حادثہ نہ ہوتا تو شاید میں کبھی اتنی بہادر نہ بنتی۔ ویورز، یہ کہانی عورت کی ہے، بے بسی سے اس کی طاقت بننے کا سفر ہے۔ یہ دکھاتی ہے کہ معاشرے کی نظروں میں گرا ہوا شخص بھی خود کو سنوار سکتا ہے اور عورت کبھی کمزور نہیں ہوتی اگر وہ ہار نہ مانے۔ تو ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे परिहा एक छोटी सी गांव की ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है जिसका ख्वाब है कि वो डॉक्टर बने और अपने गांव के लोगों का मुफ्त इलाज करे। उसके वालिद एक स्कूल टीचर है जिन्होंने दिन रात मेहनत करके अपनी बेटी को शहर के मेडिकल यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवाया है। शहर आकर परिहा की ज़िंदगी बदल जाती है। वो मेहनती होती है मगर वहाँ की चमक दमक पेशेवर तबकाती फ़र्क उसे कमज़ोर करने लगता है। इसी यूनिवर्सिटी में उसकी मुलाकात होती है अरमान से, एक रईस बाप का लाडला खुद पसंद मगर पुरकशिश नौजवान। अरमान को परिहा की सादगी और मासूमियत में कशिश महसूस होती है। वो धीरे धीरे उसके करीब आने की कोशिश करता है। परिहा पहले ये बहुत ज़्यादा फासला अरमान से रखती है मगर जल्द ही इसकी नरम लहजे, तोहफ़ों और वादों में खो जाती है। एक दिन अरमान उसे शहर से बाहर अपनी फार्म हाउस ले जाता है और वहाँ सब कुछ बदल जाता है। परिहा की ज़िंदगी का ख्वाब एक लम्हे में अधूरा हो जाता है। वो यूनिवर्सिटी छोड़ देती है, वापस ही गाँव आती है और ख़ामोश हो जाती है। वालिदैन उसे उसकी हालत देखकर टूट जाते हैं मगर वो कुछ नहीं बताती। चंद महीने बाद परिहा को एक बेटी जन्म देती है। लोग ताने देते हैं, किरदार पर सवाल उठाते हैं मगर परिहा सिर्फ एक जुमला कहती है, मेरी बेटी मेरा ख्वाब है, अब मैं उसे मुकम्मल देखना चाहती हूँ। वो दोबारा हिम्मत करती है, अपनी तालीम मुकम्मल करती है और अपनी बेटी को साथ लेकर मेडिकल ऑफिसर बनती है। व्यूअर्स, स्टोरी के 15 साल बाद एक अस्पताल में एक मरीज़ दाखिल होता है। बिस्तर पर लेटा हुआ अरमान जो आज नाकाम और तन्हा है। सामने खड़ी ये वही परिहा डॉक्टर बन चुकी है, परवकार और मजबूत। अरमान नज़रें झुका लेता है और कहता है, क्या तुम मुझे माफ़ कर सकती हो? परिहा सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मैं तुम्हें माफ़ नहीं करती क्योंकि तुम मेरी सबसे बड़ी ताकत बने। अगर वो हादसा ना होता तो शायद मैं कभी इतनी बहादुर ना बनती। व्यूअर्स, ये कहानी औरत की है, बेबसी से उसकी ताकत बनने का सफ़र है। ये दिखाती है कि माशरे की नज़रों में गिरा हुआ शख्स भी ख़ुद को संवार सकता है और औरत कभी कमज़ोर नहीं होती अगर वो हार ना माने। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय का इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे परिहा एक छोटी सी गांव की ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है जिसका ख्वाब है कि वो डॉक्टर बने और अपने गांव के लोगों का मुफ्त इलाज करे। उसके वालिद एक स्कूल टीचर है जिन्होंने दिन रात मेहनत करके अपनी बेटी को शहर के मेडिकल यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवाया है। शहर आकर परिहा की ज़िंदगी बदल जाती है। वो मेहनती होती है मगर वहाँ की चमक दमक पेशेवर तबकाती फ़र्क उसे कमज़ोर करने लगता है। इसी यूनिवर्सिटी में उसकी मुलाकात होती है अरमान से, एक रईस बाप का लाडला खुद पसंद मगर पुरकशिश नौजवान। अरमान को परिहा की सादगी और मासूमियत में कशिश महसूस होती है। वो धीरे धीरे उसके करीब आने की कोशिश करता है। परिहा पहले ये बहुत ज़्यादा फासला अरमान से रखती है मगर जल्द ही इसकी नरम लहजे, तोहफ़ों और वादों में खो जाती है। एक दिन अरमान उसे शहर से बाहर अपनी फार्म हाउस ले जाता है और वहाँ सब कुछ बदल जाता है। परिहा की ज़िंदगी का ख्वाब एक लम्हे में अधूरा हो जाता है। वो यूनिवर्सिटी छोड़ देती है, वापस ही गाँव आती है और ख़ामोश हो जाती है। वालिदैन उसे उसकी हालत देखकर टूट जाते हैं मगर वो कुछ नहीं बताती। चंद महीने बाद परिहा को एक बेटी जन्म देती है। लोग ताने देते हैं, किरदार पर सवाल उठाते हैं मगर परिहा सिर्फ एक जुमला कहती है, मेरी बेटी मेरा ख्वाब है, अब मैं उसे मुकम्मल देखना चाहती हूँ। वो दोबारा हिम्मत करती है, अपनी तालीम मुकम्मल करती है और अपनी बेटी को साथ लेकर मेडिकल ऑफिसर बनती है। व्यूअर्स, स्टोरी के 15 साल बाद एक अस्पताल में एक मरीज़ दाखिल होता है। बिस्तर पर लेटा हुआ अरमान जो आज नाकाम और तन्हा है। सामने खड़ी ये वही परिहा डॉक्टर बन चुकी है, परवकार और मजबूत। अरमान नज़रें झुका लेता है और कहता है, क्या तुम मुझे माफ़ कर सकती हो? परिहा सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मैं तुम्हें माफ़ नहीं करती क्योंकि तुम मेरी सबसे बड़ी ताकत बने। अगर वो हादसा ना होता तो शायद मैं कभी इतनी बहादुर ना बनती। व्यूअर्स, ये कहानी औरत की है, बेबसी
سے اس کی طاقت بننے کا سفر ہے۔ یہ دکھاتی ہے کہ معاشرے کی نظروں میں گرا ہوا شخص بھی خود کو سنوار سکتا ہے اور عورت کبھی کمزور نہیں ہوتی اگر وہ ہار نہ مانے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے پریہا ایک چھوٹی سی گاؤں کی ذہین اور خوبصورت لڑکی ہے جس کا خواب ہے کہ وہ ڈاکٹر بنے اور اپنے گاؤں کے لوگوں کا مفت علاج کرے۔ اس کے والد ایک اسکول ٹیچر ہے جنہوں نے دن رات محنت کر کے اپنی بیٹی کو شہر کے میڈیکل یونیورسٹی میں داخلہ دلوایا ہے۔ شہر آ کر پریہا کی زندگی بدل جاتی ہے۔ وہ محنتی ہوتی ہے مگر وہاں کی چمک دمک، پیشن اور طبقاتی فرق اسے کمزور کرنے لگتا ہے۔ اسی یونیورسٹی میں اس کی ملاقات ہوتی ہے ارمان سے، ایک رئیس باپ کا لاڈلا، خود پسند مگر پرکشش نوجوان۔ ارمان کو پریہا کی سادگی اور معصومیت میں کشش محسوس ہوتی ہے۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے۔ پریہا پہلے یہ بہت زیادہ فاصلہ ارمان سے رکھتی ہے مگر جلد ہی اس کی نرم لہجے، تحفوں اور وعدوں میں کھو جاتی ہے۔ ایک دن ارمان اسے شہر سے باہر اپنی فارم ہاؤس لے جاتا ہے اور وہاں سب کچھ بدل جاتا ہے۔ پریہا کی زندگی کا خواب ایک لمحے میں ادھورا ہو جاتا ہے۔ وہ یونیورسٹی چھوڑ دیتی ہے، واپس ہی گاؤں آتی ہے اور خاموش ہو جاتی ہے۔ والدین اسے اس کی حالت دیکھ کر ٹوٹ جاتے ہیں مگر وہ کچھ نہیں بتاتی۔ چند مہینے بعد پریہا کو ایک بیٹی جنم دیتی ہے۔ لوگ تانے دیتے ہیں، کردار پر سوال اٹھاتے ہیں مگر پریہا صرف ایک جملہ کہتی ہے، میری بیٹی میرا خواب ہے، اب میں اسے مکمل دیکھنا چاہتی ہوں۔ وہ دوبارہ ہمت کرتی ہے، اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر میڈیکل آفیسر بنتی ہے۔ ویورز، اسٹوری کے 15 سال بعد ایک اسپتال میں ایک مریض داخل ہوتا ہے۔ بستر پر لیٹا ہوا ارمان جو آج ناکام اور تنہا ہے، سامنے کھڑی یہ وہی پریہا ڈاکٹر بن چکی ہے، پروکار اور مضبوط۔ ارمان نظریں جھکا لیتا ہے اور کہتا ہے، کیا تم مجھے معاف کر سکتی ہو؟ پریہا صرف مسکرا کر کہتی ہے، میں تمہیں معاف نہیں کرتی کیونکہ تم میری سب سے بڑی طاقت بنے۔ اگر وہ حادثہ نہ ہوتا تو شاید میں کبھی اتنی بہادر نہ بنتی۔ ویورز، یہ کہانی عورت کی ہے بے بسی سے اس کی طاقت بننے کا سفر ہے۔ یہ دکھاتی ہے کہ معاشرے کی نظروں میں گرا ہوا شخص بھی خود کو سنوار سکتا ہے اور عورت کبھی کمزور نہیں ہوتی اگر وہ ہار نہ مانے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے پریہا ایک چھوٹی سی گاؤں کی ذہین اور خوبصورت لڑکی ہے جس کا خواب ہے کہ وہ ڈاکٹر بنے اور اپنے گاؤں کے لوگوں کا مفت علاج کرے۔ اس کے والد ایک اسکول ٹیچر ہے جنہوں نے دن رات محنت کر کے اپنی بیٹی کو شہر کے میڈیکل یونیورسٹی میں داخلہ دلوایا ہے۔ شہر آ کر پریہا کی زندگی بدل جاتی ہے۔ وہ محنتی ہوتی ہے مگر وہاں کی چمک دمک، پیشن اور طبقاتی فرق اسے کمزور کرنے لگتا ہے۔ اسی یونیورسٹی میں اس کی ملاقات ہوتی ہے ارمان سے، ایک رئیس باپ کا لاڈلا، خود پسند مگر پرکشش نوجوان۔ ارمان کو پریہا کی سادگی اور معصومیت میں کشش محسوس ہوتی ہے۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے۔ پریہا پہلے یہ بہت زیادہ فاصلہ ارمان سے رکھتی ہے مگر جلد ہی اس کی نرم لہجے، تحفوں اور وعدوں میں کھو جاتی ہے۔ ایک دن ارمان اسے شہر سے باہر اپنی فارم ہاؤس لے جاتا ہے اور وہاں سب کچھ بدل جاتا ہے۔ پریہا کی زندگی کا خواب ایک لمحے میں ادھورا ہو جاتا ہے۔ وہ یونیورسٹی چھوڑ دیتی ہے، واپس ہی گاؤں آتی ہے اور خاموش ہو جاتی ہے۔ والدین اسے اس کی حالت دیکھ کر ٹوٹ جاتے ہیں مگر وہ کچھ نہیں بتاتی۔ چند مہینے بعد پریہا کو ایک بیٹی جنم دیتی ہے۔ لوگ تانے دیتے ہیں، کردار پر سوال اٹھاتے ہیں مگر پریہا صرف ایک جملہ کہتی ہے، میری بیٹی میرا خواب ہے، اب میں اسے مکمل دیکھنا چاہتی ہوں۔ وہ دوبارہ ہمت کرتی ہے، اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر میڈیکل آفیسر بنتی ہے۔ ویورز، اسٹوری کے 15 سال بعد ایک اسپتال میں ایک مریض داخل ہوتا ہے۔ بستر پر لیٹا ہوا ارمان جو آج ناکام اور تنہا ہے، سامنے کھڑی یہ وہی پریہا ڈاکٹر بن چکی ہے،
پروکار اور مضبوط۔ ارمان نظریں جھکا لیتا ہے اور کہتا ہے کیا تم مجھے معاف کر سکتی ہو؟ پریہا صرف مسکرا کر کہتی ہے میں تمہیں معاف نہیں کرتی کیونکہ تم میری سب سے بڑی طاقت بنے۔ اگر وہ حادثہ نہ ہوتا تو شاید میں کبھی اتنی بہادر نہ بنتی۔ ویورز، یہ کہانی عورت کی ہے بے بسی سے اس کی طاقت بننے کا سفر ہے۔ یہ دکھاتی ہے کہ معاشرے کی نظروں میں گرا ہوا شخص بھی خود کو سنوار سکتا ہے اور عورت کبھی کمزور نہیں ہوتی اگر وہ ہار نہ مانے۔ تو ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے پریہا ایک چھوٹی سی گاؤں کی ذہین اور خوبصورت لڑکی ہے جس کا خواب ہے کہ وہ ڈاکٹر بنے اور اپنے گاؤں کے لوگوں کا مفت علاج کرے۔ اس کے والد ایک اسکول ٹیچر ہے جنہوں نے دن رات محنت کر کے اپنی بیٹی کو شہر کے میڈیکل یونیورسٹی میں داخلہ دلوایا ہے۔ شہر آ کر پریہا کی زندگی بدل جاتی ہے۔ وہ محنتی ہوتی ہے مگر وہاں کی چمک دمک، پیشن اور طبقاتی فرق اسے کمزور کرنے لگتا ہے۔ اسی یونیورسٹی میں اس کی ملاقات ہوتی ہے ارمان سے، ایک رئیس باپ کا لاڈلا، خود پسند مگر پرکشش نوجوان۔ ارمان کو پریہا کی سادگی اور معصومیت میں کشش محسوس ہوتی ہے۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے۔ پریہا پہلے یہ بہت زیادہ فاصلہ ارمان سے رکھتی ہے مگر جلد ہی اس کی نرم لہجے، تحفوں اور وعدوں میں کھو جاتی ہے۔ ایک دن ارمان اسے شہر سے باہر اپنی فارم ہاؤس لے جاتا ہے اور وہاں سب کچھ بدل جاتا ہے۔ پریہا کی زندگی کا خواب ایک لمحے میں ادھورا ہو جاتا ہے۔ وہ یونیورسٹی چھوڑ دیتی ہے، واپس ہی گاؤں آتی ہے اور خاموش ہو جاتی ہے۔ والدین اسے اس کی حالت دیکھ کر ٹوٹ جاتے ہیں مگر وہ کچھ نہیں بتاتی۔ چند مہینے بعد پریہا کو ایک بیٹی جنم دیتی ہے۔ لوگ تانے دیتے ہیں، کردار پر سوال اٹھاتے ہیں مگر پریہا صرف ایک جملہ کہتی ہے میری بیٹی میرا خواب ہے، اب میں اسے مکمل دیکھنا چاہتی ہوں۔ وہ دوبارہ ہمت کرتی ہے، اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر میڈیکل آفیسر بنتی ہے۔ ویورز، اسٹوری کے 15 سال بعد ایک اسپتال میں ایک مریض داخل ہوتا ہے۔ بستر پر لیٹا ہوا ارمان جو آج ناکام اور تنہا ہے، سامنے کھڑی یہ وہی پریہا ڈاکٹر بن چکی ہے، پروکار اور مضبوط۔ ارمان نظریں جھکا لیتا ہے اور کہتا ہے کیا تم مجھے معاف کر سکتی ہو؟ پریہا صرف مسکرا کر کہتی ہے میں تمہیں معاف نہیں کرتی کیونکہ تم میری سب سے بڑی طاقت بنے۔ اگر وہ حادثہ نہ ہوتا تو شاید میں کبھی اتنی بہادر نہ بنتی۔ ویورز، یہ کہانی عورت کی ہے بے بسی سے اس کی طاقت بننے کا سفر ہے۔ یہ دکھاتی ہے کہ معاشرے کی نظروں میں گرا ہوا شخص بھی خود کو سنوار سکتا ہے اور عورت کبھی کمزور نہیں ہوتی اگر وہ ہار نہ مانے۔ تو ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے پریہا ایک چھوٹی سی گاؤں کی ذہین اور خوبصورت لڑکی ہے جس کا خواب ہے کہ وہ ڈاکٹر بنے اور اپنے گاؤں کے لوگوں کا مفت علاج کرے۔ اس کے والد ایک اسکول ٹیچر ہے جنہوں نے دن رات محنت کر کے اپنی بیٹی کو شہر کے میڈیکل یونیورسٹی میں داخلہ دلوایا ہے۔ شہر آ کر پریہا کی زندگی بدل جاتی ہے۔ وہ محنتی ہوتی ہے مگر وہاں کی چمک دمک، پیشن اور طبقاتی فرق اسے کمزور کرنے لگتا ہے۔ اسی یونیورسٹی میں اس کی ملاقات ہوتی ہے ارمان سے، ایک رئیس باپ کا لاڈلا، خود پسند مگر پرکشش نوجوان۔ ارمان کو پریہا کی سادگی اور معصومیت میں کشش محسوس ہوتی ہے۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے۔ پریہا پہلے یہ بہت زیادہ فاصلہ ارمان سے رکھتی ہے مگر جلد ہی اس کی نرم لہجے، تحفوں اور وعدوں میں کھو جاتی ہے۔ ایک دن ارمان اسے شہر سے باہر اپنی فارم ہاؤس لے جاتا ہے اور وہاں سب کچھ بدل جاتا ہے۔ پریہا کی زندگی کا خواب ایک لمحے میں ادھورا ہو جاتا ہے۔ وہ یونیورسٹی چھوڑ دیتی ہے، واپس ہی گاؤں آتی ہے اور خاموش ہو جاتی ہے۔ والدین اسے اس کی حالت دیکھ کر ٹوٹ جاتے ہیں مگر وہ کچھ نہیں بتاتی۔ چند مہینے بعد پریہا کو ایک بیٹی جنم دیتی ہے۔ لوگ تانے دیتے ہیں، کردار پر سوال اٹھاتے ہیں مگر پریہا صرف ایک جملہ کہتی ہے میری بیٹی میرا خواب ہے، اب میں اسے مکمل دیکھنا چاہتی ہوں۔
वो दोबारा हिम्मत करती है, अपनी तालीम मुकम्मल करती है और अपनी बेटी को साथ लेकर मेडिकल ऑफिसर बनती है। व्यूअर्स, स्टोरी के 15 साल बाद एक अस्पताल में एक मरीज़ दाखिल होता है। बिस्तर पर लेटा हुआ अरमान, जो आज नाकाम और तन्हा है। सामने खड़ी ये वही परिहा डॉक्टर बन चुकी है, परोवकार और मजबूत। अरमान नज़रें झुका लेता है और कहता है, क्या तुम मुझे माफ़ कर सकती हो? परिहा सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मैं तुम्हें माफ़ नहीं करती क्योंकि तुम मेरी सबसे बड़ी ताकत बने। अगर वो हादसा ना होता तो शायद मैं कभी इतनी बहादुर ना बनती। व्यूवर्स, ये कहानी औरत की है, बेबसी से उसकी ताकत बनने का सफ़र है। ये दिखाती है कि माशरे की नज़रों में गिरा हुआ शख्स भी ख़ुद को संवार सकता है और औरत कभी कमज़ोर नहीं होती अगर वो हार ना माने। तो ड्रामा सेल के हवाले से अपने राय का इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे परिहा एक छोटी सी गांव की ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है जिसका ख्वाब है कि वो डॉक्टर बने और अपने गांव के लोगों का मुफ्त इलाज करे। उसके वालिद एक स्कूल टीचर है जिन्होंने दिन रात मेहनत करके अपनी बेटी को शहर के मेडिकल यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवाया है। शहर आकर परिहा की ज़िंदगी बदल जाती है। वो मेहनती होती है मगर वहाँ की चमक दमक, पेशन और तबकाती फ़र्क उसे कमज़ोर करने लगता है। इसी यूनिवर्सिटी में उसकी मुलाकात होती है अरमान से, एक रईस बाप का लाडला, ख़ुद पसंद मगर पुरकशिश नौजवान। अरमान को परिहा की सादगी और मासूमियत में कशिश महसूस होती है। वो धीरे धीरे उसके करीब आने की कोशिश करता है। परिहा पहले ये बहुत ज़्यादा फासला अरमान से रखती है मगर जल्द ही इसकी नरम लहजे, तोहफ़ों और वादों में खो जाती है। एक दिन अरमान उसे शहर से बाहर अपनी फार्म हाउस ले जाता है और वहाँ सब कुछ बदल जाता है। परिहा की ज़िंदगी का ख्वाब एक लम्हे में अधूरा हो जाता है। वो यूनिवर्सिटी छोड़ देती है, वापस ही गाँव आती है और ख़ामोश हो जाती है। वालिदैन उसे उसकी हालत देखकर टूट जाते हैं मगर वो कुछ नहीं बताती। चंद महीने बाद परिहा को एक बेटी जन्म देती है। लोग ताने देते हैं, किरदार पर सवाल उठाते हैं मगर परिहा सिर्फ एक जुमला कहती है, मेरी बेटी मेरा ख्वाब है, अब मैं उसे मुकम्मल देखना चाहती हूँ। वो दोबारा हिम्मत करती है, अपनी तालीम मुकम्मल करती है और अपनी बेटी को साथ लेकर मेडिकल ऑफिसर बनती है। व्यूअर्स, स्टोरी के 15 साल बाद एक अस्पताल में एक मरीज़ दाखिल होता है। बिस्तर पर लेटा हुआ अरमान, जो आज नाकाम और तन्हा है। सामने खड़ी ये वही परिहा डॉक्टर बन चुकी है, परोवकार और मजबूत। अरमान नज़रें झुका लेता है और कहता है, क्या तुम मुझे माफ़ कर सकती हो? परिहा सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मैं तुम्हें माफ़ नहीं करती क्योंकि तुम मेरी सबसे बड़ी ताकत बने। अगर वो हादसा ना होता तो शायद मैं कभी इतनी बहादुर ना बनती। व्यूवर्स, ये कहानी औरत की है, बेबसी से उसकी ताकत बनने का सफ़र है। ये दिखाती है कि माशरे की नज़रों में गिरा हुआ शख्स भी ख़ुद को संवार सकता है और औरत कभी कमज़ोर नहीं होती अगर वो हार ना माने। तो ड्रामा सेल के हवाले से अपने राय का इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे परिहा एक छोटी सी गांव की ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है जिसका ख्वाब है कि वो डॉक्टर बने और अपने गांव के लोगों का मुफ्त इलाज करे। उसके वालिद एक स्कूल टीचर है जिन्होंने दिन रात मेहनत करके अपनी बेटी को शहर के मेडिकल यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवाया है। शहर आकर परिहा की ज़िंदगी बदल जाती है। वो मेहनती होती है मगर वहाँ की चमक दमक, पेशन और तबकाती फ़र्क उसे कमज़ोर करने लगता है। इसी यूनिवर्सिटी में उसकी मुलाकात होती है अरमान से, एक रईस बाप का लाडला, ख़ुद पसंद मगर पुरकशिश नौजवान। अरमान को परिहा की सादगी और मासूमियत में कशिश महसूस होती है। वो धीरे धीरे उसके करीब आने की कोशिश करता है। परिहा पहले ये बहुत ज़्यादा फासला अरमान से रखती है मगर जल्द ही इसकी नरम लहजे, तोहफ़ों और वादों में खो जाती है। एक दिन अरमान उसे शहर से बाहर अपनी फार्म हाउस ले जाता है और वहाँ सब कुछ बदल जाता है।
परिहा की ज़िंदगी का ख्वाब एक लम्हे में अधूरा हो जाता है। वो यूनिवर्सिटी छोड़ देती है, वापसी गांव आती है और ख़ामोश हो जाती है। वालिदैन उसे उसकी हालत देखकर टूट जाते हैं, मगर वो कुछ नहीं बताती। चंद महीने बाद परिहा को एक बेटी जन्म देती है। लोग ताने देते हैं, किरदार पर सवाल उठाते हैं, मगर परिहा सिर्फ एक जुमला कहती है, मेरी बेटी मेरा ख्वाब है, अब मैं उसे मुकम्मल देखना चाहती हूँ। वो दोबारा हिम्मत करती है, अपनी तालीम मुकम्मल करती है और अपनी बेटी को साथ लेकर मेडिकल ऑफिसर बनती है। व्यूअर्स, स्टोरी के 15 साल बाद एक अस्पताल में एक मरीज़ दाखिल होता है। बिस्तर पर लेटा हुआ अरमान, जो आज नाकाम और तन्हा है। सामने खड़ी ये वही परिहा डॉक्टर बन चुकी है, परोवकार और मजबूत। अरमान नज़रें झुका लेता है और कहता है, क्या तुम मुझे माफ़ कर सकती हो? परिहा सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मैं तुम्हें माफ़ नहीं करती, क्योंकि तुम मेरी सबसे बड़ी ताकत बने। अगर वो हादसा ना होता तो शायद मैं कभी इतनी बहादुर ना बनती। व्यूवर्स, ये कहानी औरत की है, बेबसी से उसकी ताकत बनने का सफ़र है। ये दिखाती है कि माशरे की नज़रों में गिरा हुआ शख्स भी खुद को संवार सकता है और औरत कभी कमज़ोर नहीं होती अगर वो हार ना माने। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय का इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे परिहा एक छोटी सी गांव की ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है, जिसका ख्वाब है कि वो डॉक्टर बने और अपने गांव के लोगों का मुफ्त इलाज करे। उसके वालिद एक स्कूल टीचर है, जिन्होंने दिन रात मेहनत करके अपनी बेटी को शहर के मेडिकल यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवाया है। शहर आकर परिहा की ज़िंदगी बदल जाती है। वो मेहनती होती है, मगर वहाँ की चमक दमक, पेशन और तबकाती फ़र्क उसे कमज़ोर करने लगता है। इसी यूनिवर्सिटी में उसकी मुलाकात होती है अरमान से, एक रईस बाप का लाडला, खुद पसंद मगर पुरकशिश नौजवान। अरमान को परिहा की सादगी और मासूमियत में कशिश महसूस होती है। वो धीरे धीरे उसके करीब आने की कोशिश करता है। परिहा पहले ये बहुत ज़्यादा फासला अरमान से रखती है, मगर जल्द ही इसकी नरम लहजे, तोहफ़ों और वादों में खो जाती है। एक दिन अरमान उसे शहर से बाहर अपनी फार्म हाउस ले जाता है और वहाँ सब कुछ बदल जाता है। परिहा की ज़िंदगी का ख्वाब एक लम्हे में अधूरा हो जाता है। वो यूनिवर्सिटी छोड़ देती है, वापसी गांव आती है और ख़ामोश हो जाती है। वालिदैन उसे उसकी हालत देखकर टूट जाते हैं, मगर वो कुछ नहीं बताती। चंद महीने बाद परिहा को एक बेटी जन्म देती है। लोग ताने देते हैं, किरदार पर सवाल उठाते हैं, मगर परिहा सिर्फ एक जुमला कहती है, मेरी बेटी मेरा ख्वाब है, अब मैं उसे मुकम्मल देखना चाहती हूँ। वो दोबारा हिम्मत करती है, अपनी तालीम मुकम्मल करती है और अपनी बेटी को साथ लेकर मेडिकल ऑफिसर बनती है। व्यूअर्स, स्टोरी के 15 साल बाद एक अस्पताल में एक मरीज़ दाखिल होता है। बिस्तर पर लेटा हुआ अरमान, जो आज नाकाम और तन्हा है। सामने खड़ी ये वही परिहा डॉक्टर बन चुकी है, परोवकार और मजबूत। अरमान नज़रें झुका लेता है और कहता है,